लड़की बहुत ज्यादा हसीन थी, जिससे चंद पैसों के एवज मैंने एक रात के लिए खरीदा था। उसकी उम्र और जिसामत देखकर मैं खुद पे काबू नहीं रख सका था। मुझे उसकी छोटी सी उम्र से कोई लेना देना नहीं था, मुझे तो अपनी तलब पूरी करनी थी। पहली दफा ही वो बहुत ज्यादा रोने लगी, लेकिन मैंने पूरी रात, मेरा नाम शम्स है, मैं एक अमीर बाप का बेटा हूँ और हमारा जीपों का कारोबार था। दौलत की परवाह ने मुझे पूरी आदतों का आदी बना दिया था, जैसे शराब नोशी और बुरी सोचों में वक्त गुजारना। मैं रोजाना अपने वालिदैन से छुप कर उन बुराइयों में मुलव्वस होकर सुकून तलाश करने की कोशिश करता था। मेरे वालिद का मुझ पर बेतमाद था और मुझे रोक या टोक वाला कोई नहीं था। मेरी जेब हमेशा नोटों से भरी रहती और मेरी बुरी आदत इस हद तक बढ़ चुकी थी कि जब तक मैं रात को गुनाह में ना डूबता तो मुझे नींद नहीं आती थी। मैं अक्सर उफ के अड्डे पर जाकर अपनी तलब पूरी करता। हैरत की बात यह थी कि मेरे खानदान का कोई भी फर्द मेरी इन हरकतों से बाखबर नहीं था, जबकि मेरे वालिद मजहब के मामले में इंतहाई इबादत गुजार और पाबंद थे। मैं अक्सर कराची के कारखानों में माल लेने आता था, जहां मेरी अयाशी का सारा सामान जैसे शराब और औरतें हमेशा मौजूद होती थी। एक दिन अपनी तलब और शराब नोशी के ज़ेर असर मैंने अपने पुराने दोस्त इकबाल से कहा कि आज रात मुझे इधर ही गुजारनी है और दिल बहलाने के लिए कोई खूबसूरत लड़की मंगवा दो। इकबाल ने जवाब दिया कि अगर मैं ज़्यादा पैसे खर्च करूं तो मुझे कोई ख़ास लड़की मिल सकती है। मेरी तलब इतनी शदीद थी कि मैंने कहा जो भी खर्चा आएगा मैं अदा करूंगा। इकबाल ने एक अड्डे पर फ़ोन किया, जहां एक नायिका जिसका नाम बानो था, उसने फ़ोन उठाया। फ़ोन बंद करने के बाद इकबाल ने कहा कि लड़की को सुबह 5 बजे वापस ले जाएगा। फिर उसने मजीद कहा कि पहले तो तुम उस लड़की से लुत्फ अंदोज हो लो, आधी रात के बाद मैं भी ऐश करने के लिए आ जाऊंगा। मैं बेचैनी से उस लड़की का इंतजार कर रहा था, क्योंकि उसकी बहुत तारीफ की थी उन्होंने। मैंने जेब चेक किया, मैंने फ्रिज और जेब दोनों चेक किया। फ्रिज पर शराब मौजूद थी, लेकिन इतनी कम थी कि मेरी प्यास भी नहीं बुझ सकती थी। ठीक 9 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं बहुत डरा हुआ था। ये बात अटल है कि आप जब किसी गुनाह के करने के इरादे करते हैं तो आपको ज़मीर एक दफ़ा आपको लाजमी हिलाता है कि इंसान ऐसा ना कर। इंसान नफ्स के धोखे में आकर अपनी औकात भूल जाता है। मैंने भी कपकपाते हुए दरवाज़ा खोला तो सामने एक मोटा शख्स बैग थामे खड़ा था। उसके पीछे एक छोटे कद की लड़की खड़ी थी, जिसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। शख्स ने मौत बिना अंदाज में कहा कि सरकार, बिल्कुल कंवारी और नई लड़की हाजिर है। इस लड़की का हुस्न और जिस्म देखकर मेरे जज्बात भी बेकाबू हो रहे थे, लेकिन मैंने महसूस किया कि वो सर से पांव तक बुरी तरह कांप रही थी। उससे पहले कि मैं उससे अपने बाजू में लेता, मैंने नरमी से पूछा, तुम डर क्यों रही हो? हालांकि मैंने तुम्हें रकम देकर खरीदा है और तुमने भी इस काम की रकम ले ली है। मेरे सवाल पर उसने बच्चों की तरह ज्यादा रोना शुरू कर दिया। कहने लगी, मुझे जबरदस्ती लाया गया है, मैं जरा बराबर भी रजामंद नहीं हूं। मैं दोनों को कोसने लगा। उसने मेरे साथ धोखा किया था। उसने मुझसे एडवांस में बड़ी रकम ले ली थी और जवान लड़की के बजाय कम उम्र बच्ची भेज दी। अचानक उस लड़की ने रोते हुए मेरे पांव पकड़ लिए और इल्तिजा करने लगी, खुदा के लिए भाई मुझे हाथ ना लगाएं, मैं एक लावारिस, यतीम और मस्कीन लड़की हूं। मैंने कहा, अरे पगली, वो तुझे मेरे हाथों बेच गया है, लेकिन फिक्र ना कर, मैं तुम्हारे साथ खरीदा हुआ माल जैसा सलूक नहीं करूंगा। मुझे महसूस हुआ कि उससे धोखे से यहाँ लाया गया है। दिल में कहा कि अगर आज मैंने इसकी इज्जत तार कर दी तो ये हमेशा शैतानों के खातूने बरपा देख रहेगी, लेकिन अगर आज मैंने इसे छोड़ दिया तो शायद ये पाकीज़ा जिंदगी गुजार सके। वो इल्तिजा करते हुए बोली, भाई खुदा के वास्ते मुझे यहाँ से भगा दें। मैंने खुद से कहा कि मुझे इस लड़की से क्या तलब, क्या मतलब, मुझे तो अपना काम निकालना है। मैंने उससे भारी रकम अता करके खरीदा था, तो फिर क्यों मैं अपनी जान को खतरे में डालूं। लेकिन वो लड़की मुसलसल रोती जा रही थी।
اس کی بے بسی مجھے اندر سے بے چین کر رہی تھی۔ اس کی التجا اور جذباتی باتیں میرے دل کو دہلا رہی تھی۔ جب میں نے اس کے بازو پر ٹکے کے نشانات دیکھے تو یہ پوچھا کہ یہ کیا ہے۔ اس نے کہا کہ آنٹی کہتی ہے کہ آشو تم بہت کمزور ہو گئی ہو، اسی لیے مجھے طاقت کے ٹیکے لگاتی ہے۔ میں نے حیرت سے کہا ارے بیوقوف، یہ طاقت کے ٹیکے نہیں بلکہ نسوائی حسن کے ٹیکے لگاتی ہے، جس کے بعد انسان کا جسم سن ہو جاتا ہے۔ عجیب بھائی، مجھے لگتا ہے کہ میرا دماغ ٹھیک سے کام نہیں کر رہا۔ جب مجھے یہاں سے لایا گیا تو اس نے 2 ٹیکے لگائے تھے۔ اب میرے دماغ میں سوچوں کا ہجوم تھا۔ میں شکر ادا کر رہا تھا کہ شراب کم پینے کی وجہ سے میرا دماغ ابھی بھی کام کر رہا تھا۔ پہلا سوال جو میرے ذہن میں آیا تھا وہ یہ تھا کہ اگر میں نے اس سے بھگا دیا تو یہ کہاں جائے گی؟ ہو سکتا ہے اور کوئی میری طرح کا شیطان اس سے اپنی شکار بنا لے، اور اگر اقبال کو پتا چلا کہ میں نے اس پر ترس کھا کر چھوڑ دیا، یا تو اڈے کے گنڈے اور بانو مجھے زندہ نہیں چھوڑے گی۔ میرے اندر مختلف سوالات اور خیالات کی کشمکش جاری تھی۔ ایک طرف میرا نفس مجھے مجبور کر رہا تھا میں اپنی رقم وصول کروں اور اس کی جسمانی حسن سے لذت حاصل کروں، جبکہ دوسری طرف میرا ضمیر مجھے علامت کر رہا تھا کہ یہ میری چھوٹی بہن کی عمر کی لڑکی ہے، اس پر رحم کروں۔ میری سوچوں میں کشمکش جاری تھی۔ اچانک اس نے پھر سے کہا بھائی مجھے چھوڑ دیں، آپ کو مجھ سے کیا ملے گا؟ میں نے اس سے ڈانٹتے ہوئے کہا چپ کرو۔ وہ سہم کر دیوار کے ساتھ چپک گئی۔ پھر کچھ سوچنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اپنے نفس کے شیطان کو قابو میں رکھنا ہے۔ میں فوراً اٹھا اور لڑکی سے کہا یہاں سے فوراً چلی جاؤ، جہاں دل چاہے بھاگ جاؤ، تمہیں آزاد کر رہا ہوں۔ وہ حیران ہو کر میری طرف دیکھنے لگی جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو۔ میں نے کہا جلدی کرو ورنہ میرا دل بدل جائے گا۔ پھر میں نے 5000 کا نوٹ اس کے ہاتھ میں رکھتے ہوئے کہا کہ جلدی سے بھاگو اور جس طرف سے روشنی آ رہی ہو اسی طرف نکل جاؤ۔ آشو کے جانے کے بعد میں بیڈ پر گر کر سوچنے لگا کہ میں اقبال کو کیا جواب دوں گا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد اقبال شراب کی بوتل لے کر کمرے میں داخل ہوا اور مجھے اکیلا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے فوراً پوچھا شمس وہ لڑکی کہاں ہے؟ میں نے کہا یار بہت برا ہوا۔ میں جیسے ہی واش روم میں گیا وہ باہر سے دروازہ لاک کر کے بھاگ گئی۔ اقبال کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور شراب کی بوتل اس کے ہاتھ سے گر کر چور چور ہو گئی۔ اقبال نے کہا کہ تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو یار؟ تم نے اب جو ہمارے ساتھ ہوگا اس کا ہم دونوں تصور بھی نہیں کر سکتے۔ پریشانی سے اس کی حالت غیر ہونے لگی تھی۔ اقبال نے کہا چلو اسے ڈھونڈتے ہیں، وہ کب بھاگی تھی؟ میں نے جواب دیا جیسے ہی تم آئے 5 منٹ بعد میں واش روم میں حاجت کو گیا، کمرے کو باہر سے لاک کر کے بھاگ گئی۔ کمرہ لاک ہونے کی وجہ سے میں نے اسے روک نہ سکا۔ میں نے تمہیں فون بھی کیا لیکن تمہارا کوئی جواب نہیں آیا اور بالو کا نمبر میرے پاس تھا ہی نہیں۔ اس گفتگو کے دوران میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ بے شمار اندیشے تھے مجھے بے چین کر رہے تھے۔ میں نے خود کو زینت طور پر آنے والے برے خیالات کے لیے تیار کرنے کی کوشش کی۔ ٹھیک 5 بجے وہی موٹا شخص آیا جو لڑکی کو چھوڑ کر گیا تھا۔ وہ جلدی میں تھا۔ اس نے فوراً کہا کہ لڑکی کہاں ہے؟ میں نے غصے سے کہا کہ تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، لڑکی تو کمرے کو باہر سے لاک کر کے بھاگ گئی ہے۔ اس نے کہا جناب مذاق نہ کریں، اس سے فوراً نکالیں۔ میں نے جواب دیا سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ وہ واقعی بھاگ گئی ہے۔ جب اس نے اقبال سے تصدیق چاہی تو اقبال نے سر ہلایا، میری بات کی تصدیق کر دی۔ وہ موٹا شخص غصے سے بولا کہ لڑکی تو تمہارا باپ بھی دے گا ورنہ تم دونوں کا حشر وہ ہوگا کہ دنیا دیکھے گی۔ اس نے مزید دھمکی دے دی کہ اگر تم نے لڑکی واپس نہ کی تو ہم تمہارے گھر کی عورتیں اٹھا لائیں گے۔ اس نے کہا کہ عید سے پہلے لڑکی واپس کر